नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ खैरियत से ही होंगे। आज की एक और कहानी जिसका नाम याददाश्त है। ये कहानी तैमूर और महानूर के इर्द गिर्द घूमती है। अगर आपको मेरी ये स्टोरी पसंद आए, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर ना जाइएगा। तैमूर हाँफता काँपता बंगले के ऊपर चढ़ रहा था। रात पूरी चांदनी थी। हू का आलम था। सर्दी अपने उरूज पर थी। उसके फटे पुराने कपड़े कुछ बयान कर रहे थे। हाँ, बयान करते भी क्यों ना। ये था तैमूर, जो जेल तोड़कर भागा था। वो ऐसा था तो नहीं, वक्त और हालात ने उसे ऐसा बना दिया था। उसके ऊपर यके बाद दीगरे कई केसेस आन पड़े थे। उसकी सोहबत ही ऐसी हो गई थी। 1997 तैमूर और महानूर प्री मेडिकल के स्टूडेंट थे। तालीम बहुत अच्छी जा रही थी। दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में अरसे दराज से गिरफ्तार हो चुके थे। लेकिन एक मसला, महानूर शादी खानदान से बाहर कर नहीं सकती थी और तैमूर महानूर के बगैर रह नहीं सकता था। जैसे तैसे अपनी तालीम का साल मुकम्मल किया और फिर दोनों ने तय ये किया कि हम कोर्ट मैरिज कर लेते हैं। आज एग्ज़ाम का लास्ट डे था। दोनों कॉफ़ी शॉप पर बैठे हुए थे और प्लान कर रहे थे। प्लान के मुताबिक महानूर को फिक्स नेक्स्ट संडे हैदरी शॉपिंग मॉल में हैदरी मार्केट में आना था और वहीं से तैमूर ने उसको ले जाना था। ये एक ऐसा प्लान था जिसमें महानूर को थोड़ा सा खतरा था, क्योंकि उसकी फैमिली थी ही पठान। इसलिए वो ड्राइवर के बगैर कहीं जा नहीं सकती थी। ड्राइवर को भी तो चकमा देना था। हर चीज़ प्री प्लान्ड हो गई थी। कस्में वादे सब ले लिए थे। दोनों प्लान के मुताबिक अब घर से निकलने की तैयारी कर रहे थे। तैमूर ने इस्लामाबाद की एयर टिकट्स करा ली थी और प्लान के तहत अब वो हैदरी मार्केट के बाहर अपनी मुकर्रर करदा जगह पर जा पहुंचा था। 6 बज गए थे। महानूर का अता पता न था। 7 बज गए। ऐसे ही करते करते रात के 10 बज गए थे। तैमूर हद से ज़्यादा खफा हो गया था। वो सोच भी नहीं सकता था कि महानूर उसके साथ इतना गहरा फ्लर्ट कर सकती है। रात के 2 बजे तक उसने मार्केट के उस ब्रिज के नीचे इंतज़ार किया था, लेकिन महानूर ना आई थी। अगला 1 हफ्ता भी उसने वहीं गुजारा। वो हाल से बेहाल हो गया था। वो महानूर के घर के भी चक्कर लगाता रहा, लेकिन महानूर के घर के बाहर बड़ा सा ताला था। वक्त जैसे तैसे गुजरता रहा और तैमूर बुरी लत में पड़ गया था। शराब और दीगर दूसरे गलाजत भरे कामों में उसके दोस्त यार उसको ले डूबे थे। और अब तो नौबत ये थी कि वो आइस का नशा करता और चोरी डाकों में भी मुलविस पाया जाता। उसकी मोहब्बत ने उसके दिल में जो जख्म डाले थे, वो किसी सूरत उन्हें भुला ही नहीं पा रहा था। यहाँ तक कि वो आज जेल से फरार हुआ और एक बंगले में जा कूदा। चारों तरफ फटी फटी नजरों से वो देख रहा था। वो अंदर कूदकर एक छोटी सी राहदारी से होते हुए अब बड़े से पाइप के जरिए दूसरे फ्लोर पर चढ़ रहा था। पुलिस की मोबाइल बहुत तेजी से सायरन बजाती हुई गुजर गई थी। तैमूर ने सुकून का सांस लिया। यकदम अंदर से उसे कोई नस्वानी आवाज आई। आखिर मेरा कसूर क्या है? मुझे रोज क्यों मारते हो?
ایک دفعہ مار کر میری جان چھوڑ دو۔ اتنی آسانی سے تمہاری جان نہیں چھوڑوں گا۔ تمہارے باپ کا قرضہ جب تک نہیں اترتا تمہیں یوں ہی تشدد کا نشانہ بناؤں گا۔ یہ کہہ کر وہ آدمی اپنی بیوی کے بال گھسیٹتا ہوا اب سیڑھیوں سے نیچے لا رہا تھا، یہاں تک کہ اسے کچن میں لے آیا اور اس کو تھپڑوں لاتوں گھوسوں سے مارنے لگا۔ یہ سب تماشا تیمور اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ گھر میں اندھیرا ہونے کی وجہ سے چہرہ صاف دکھائی نہ دے رہا تھا۔ تیمور بھی شور کو فوکس کرتے ہوئے آہستہ آہستہ سیڑھیوں سے نیچے اتر آیا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھ تو خالی تھے لیکن اس کے دماغ کا پارا ہائی ہو چکا تھا۔ کیسا ظالم شوہر ہے، اپنی بیوی کو کس قدر مار رہا ہے، کس طریقے سے اسے بھیک مانگ رہی ہے۔ جیسے ہی وہ آہستہ آہستہ قدم بڑھاتا ہوا کچن کی جانب پہنچا، اس نے دیکھا اس کے آدمی نے ہاتھ میں بڑا سا چاقو اٹھا رکھا ہے اور اپنی بیوی کے شاید ہاتھ کاٹنے میں مصروف تھا۔ وہ جگہ جگہ سے اس کو زردوکوب کر رہا تھا۔ یکدم تیمور پیچھے سے چلایا۔ اس نے ایک ناگوار سی گالی بکی اور وہ آدمی اور وہ لڑکی اچانک جیسے ہی پیچھے پلٹے، تیمور کی نظریں مہانور سے جا ٹکرائیں۔ مہانور تیمور کو دیکھتے شاید ایک دم بے ہوش ہو گئی تھی۔ وہ تیمور کو اس حال میں دیکھ ہی نہ سکی، وہ تو پہلے ہی اتنی زیادہ اذیتوں کا شکار تھی۔ اس کے شوہر نے جب اپنی بیوی کا یہ حال دیکھا، یکدم تیمور کی جانب وہ تیز دھار چاقو پکڑے ہوئے لپکا۔ جیسے ہی وہ تیمور کی جانب بڑھ رہا تھا کہ تم کون ہو، اس گھر میں کیسے گھس آئے، یکدم مہانور سے اس آدمی کا پیر الجھا اور وہ اپنے وجود کی تاب نہ لاتے ہوئے سیدھا زمین پر آ گرا اور وہ چاقو اس کی گردن یعنی نرخری سے آر پار ہو گیا تھا۔ یہ تمام نظارہ تیمور اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ تیمور جس کو کچھ سمجھ ہی نہ آ رہا تھا، یہ سب کیا ہوا ہے، یہ آج میں کون سی ڈگر پر آ کھڑا ہوا ہوں۔ اس نے جیسے تیسے مہانور کے چہرے پر پانی ڈالا اور مہانور کو آرام سے اس کے شوہر کے نیچے سے نکالا اور پھر اسے بتایا کہ یہ اس طریقے سے گر کر شاید کہ جاں بحق ہو چکا ہے۔ خون کے پھوارے پورے کچن میں پھیلے ہوئے تھے۔ مہانور جو تیمور کے گلے لگ کے بہت روئی تھی اور تیمور مہانور کے گلے لگ کر رو رہا تھا۔ بات یہ طے ہوئی کہ ان کے باپ نے، جن کی بنیر میں بہت زیادہ زمین تھی، وہ بٹوارے کے باعث چھن چکی تھی اور ان کے ابو کا قرضہ اس آدمی کے سر پر بہت تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ آدمی مہانور کو نکاح کر کے اپنے ساتھ لے گیا اور جب سے آج تک مار پیٹ کا نشانہ بناتا رہا۔ تیمور نے مہانور سے بولا، میں آج اس نوبت پر یہ سوچ کر آ گیا کہ تم نے مجھے دھوکہ دیا، لیکن حقیقت میں تو تم نے بھی مجھے دھوکہ نہیں دیا۔ یہ کہہ کر رات اور گہری ہوتی چلی جا رہی تھی اور وہ دونوں ڈھیروں آنسو بہا رہے تھے۔ جاتے جاتے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور اسی شعر کے ساتھ میں اپنی کہانی کا اختتام کرتی ہوں۔ وہ جا کر پھر لوٹ کر آیا ہے، وہ جا کر پھر لوٹ کر آیا ہے، شاید زمانے کو آزما کر آیا ہے۔ ملتے ہیں اپنی نیو اسٹوری کے ساتھ۔ ٹل دین اللہ حافظ۔